अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि इस वक्त अल्ताफ हुसैन के आने की जो है वो इंतजार किया जा रहा है और सुनने में आ रहा है कि पंजाब में शेखुपुरा में कहीं पे जो है वो उनका वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब होने वाला है। ऐसा है जो भी तो बहुत अच्छा है और खिताब भी होगा, ज़ाहिर टेलीफोनिक होगा। तो यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है कि यार पंजाब में अभी मेरे ख्याल में चंद दिन पहले ही ईद से उनका खिताब हुआ था पंजाब में। तो पंजाब में अल्ताफ हुसैन के ऊपर पाबंदी नहीं है, तो फिर ये सिंध में पाबंदी क्यों लगाई गई, ये चीज समझ में नहीं आ रही है। ठीक है, क्योंकि हम लोग सिंध के जितने भी अफराद हैं, कराची, हैदराबाद और लाड़काना, सक्कर वगैरह जहाँ भी हैं, तो हर जगह पे जो है वो लोग चाहते हैं उनको सुनना, उनका बयान सुनना, उनसे बात करना। ठीक है, तो ये अभी तक इस चीज के ऊपर समझ में नहीं आ रहा है कि अगर पंजाब में ये पॉसिबिलिटीज हुई हैं कि उनको खिताब करने की इजाजत मिल गई है, तो कराची में मिलने से क्या है, ये सिंध में मिलने से क्या है, क्यों हो रहा है? तो उसका अगर फिर बैकग्राउंड अगर देखा जाए तो कराची को गौर से सोचे समझे, जरा पुराने वक्तों में जाए, नए वक्तों में आए वापस, तो आपको पता चलेगा ओह पीपल्स पार्टी तो पीपल्स पार्टी जो है वो जाहिर है कि रुकावट है अल्ताफ हुसैन साहब के यहाँ पर आने के। अच्छा हाँ, पीपल्स पार्टी ने बड़े बड़े दावे किए थे, सड़कें बना दी थी, क्या था वो क्या था। अभी एक खबर आई है कि शहीद जुल्फकार अली भुट्टो जो उन्होंने मोटरवे बनाया था वो ढह गया दोबारा से। जी हाँ, ये खबरें आ रही हैं। जो ये लियाकताबाद वाला था, करीमाबाद वाला, वो अंडरपास, उसके आजू बाजू की सारी सड़कें डम, मतलब शहर है फैसल, वो भी बह रही है, हर जगह जो है मतलब गंद हो रहा है। तो भाई खुद से काम नहीं किया जा रहा तो किसी को भी काम नहीं करने देंगे, ये हो रहा है। तो ये खैर चलिए, तो खबर का हिस्सा नहीं थी, लेकिन फिर ये बात आ जाती कि हाँ यार देखें अल्ताफ हुसैन साहब को आना बहुत ज्यादा जरूरी है। और हम लोग पूरी कराची की आवाम, सिंध की आवाम, बल्कि पूरे पाकिस्तान में, इवन ये कि गिलगित बल्तिस्तान में, स्कर्दू में भी जो है वो अल्ताफ हुसैन साहब का इंतजार हो रहा है और ये एक बड़ी बात है, जाहिर है। अच्छा, ये भी सुनने में आया कि बड़े बहुत मतलब तादाद में लोग जो हैं वो वापस निकल के आ रहे हैं कि भाई यार ये पीएसपी ने या एमकेएम पाकिस्तान ने तो मरवा दिया, ना खुद से कुछ हुआ ना कर रहे हैं। अभी फारूक सत्तार साहब फरमा रहे थे कि हम केस लड़ेंगे, इसका केस लड़ रहे हैं कराची का, हम अदालतों में जाएंगे। अबे अदालतों से कभी कोई इंसाफ मिला अदालतों में कभी इंसाफ मिला है? सॉरी टू से, ये मजाक नहीं उड़ा रहा, हकीकत है। अगर मैं झूठ बोला तो बताइए, ठीक है। अब ये नहीं कहिएगा तौहीन अदालत कर दी, क्योंकि आप लोगों को तो फौरन मिल जाता है ना। भाई देखिए, हकीकत है, पाकिस्तान में इंसाफ मिलता है किसको? मैं मिसाल देता हूँ आपको, मिसाल बताता हूँ कि एक बंदा 4 महीने के लिए जो है वो दवा दारू का बहाना करके जाता है मुल्क से बाहर, 4 साल के बाद आता है, उसके ऊपर केसेस पे केसेस होते हैं, एयरपोर्ट के ऊपर अदालत पहुंचती है, एयरपोर्ट के ऊपर जो बायोमेट्रिक सिस्टम नादरा का पूरा दफ्तर पहुंच जाता है, वहीं पर अंगूठा लगता है, सब कुछ होता है और क्लियरेंस हो जाती है, हाँ भाई केस माफ हो गई, ये होता है। आप गैस करें, चवन्नी दूंगा, मैं किसकी बात कर रहा हूँ। तो ये आप लोगों को पता है कि इंसाफ यहाँ पर नहीं मिलता। पाकिस्तान में अगर इंसाफ मिल रहा होता, आज पाकिस्तान के हालात ये थोड़ी होते। ठीक है, ये तो अब यहाँ का हाल है कि जज जो है वो अगर मेरी मर्जी का फैसला दे देगा तो वो बहुत अच्छा है, और अगर वो जो है वो इंसाफ के तकाज़े पूरे करेगा, उससे ज्यादा बदकार कोई नहीं है। ये यहाँ का हाल है। आपको ये भी याद होगा, इमरान खान की हुकूमत गई थी, इसको गिरफ्तार किया गया था, फिर एक जज था जिसने इमरान खान के लिए जो इसको कैद वाला, जेल वाला, जो अडियाला जेल में ये गया था, तो वो सारे जो उसने लिख के दिया, उससे पहले किसी जेल में गया होगा, तो वो जो हुक्म लिखा था, हुक्मनामा था, उस जज को जो है जान के लाले पड़ गए थे। वो दस्तखत करते ही जो है ना उस मुझे वो मैरी मेलोडीज के कार्टून याद आते कि वो एक पैर यूं करके रखा, जुम करके गायब हो गए। वो दस्तखत करते ही वैसे गायब हुआ, गाड़ी में बैठा, ये जा वो जा, फिर लंदन में जाके गाड़ी रुकी उसकी, लंदन में जाके वो उतरता, बेचारे को वहां पर जो वो हिरास किया जाता है। जस्टिस फाइज ईसा फाइज जो थे, जिनको जस्टिस डोनट के नाम से भी उनको मशहूर किया गया बाद में, उनके साथ भी क्या रवैया अख्तियार किया गया। मतलब अगर यहाँ पर मुजरिम को सजा मिल जाए तो वो जस्टिस जो है वो बदकार है, और अगर वो कहता है कि नहीं यार इमरान खान जो है वो एक आली जनाब है, ये चांद जो है ना बाद में निकलता है, पहले ये निकलते हैं ठीक है, मतलब अमावस का चांद,
تو وہ جو ہے نا مطلب وہ کرتے تو وہ بہت اچھے تھے. یہاں پر یہی معاملات ہیں. اگر جسٹس ہوتا پاکستان میں بے نظیر کے قاتل پکڑے جاتے, اگر جسٹس ہوتا پاکستان میں لیاقت علی خان کے قاتل پکڑے جاتے, اگر جسٹس ہوتا پاکستان میں تو قائد اعظم محمد علی جناح کو شہید کرنے والے, ان کو زہر دینے والے بھی جو ہماری کیا کہتے ہیں مادر ملت ہیں فاطمہ جناح, ان کو بھی جو زہر دیا تھا جن لوگوں نے, وہ سارے کے سارے جیل میں ہوتے. یہاں کہاں انصاف ہے؟ سکوت ڈھاکا ہوا, آپ سے بنگلہ دیش الگ کروا دیا گیا, بنگالیوں کو سور کے بچے وغیرہ کہا گیا. یہ ذوالفقار علی بھٹو کی بات ہے, اسی نے کہا تھا نا, کون کہے گا. تو ظاہر ہے کہ وہ اکثریت میں تھے اور یہ تھے مائنورٹیز میں, لیکن ان کی برہم بادیاں بہت تھی کیونکہ یہ بڑے خطے میں موجود تھے. تو یہاں انہوں نے ناجائز فائدہ اٹھا کے بنگالی کو جو ہے وہ غدار وطن اور سور کے بچے کہہ کے انہوں نے وہ کر دیا تھا. تو مطلب پاکستان توڑنے والوں کو بھی جو سزا ملنی چاہیے تھی, اب وہ سزا اس کو کیسے ملی تھی وہ ایک الگ چیز ہے, وہ ایک الگ کہانی ہے. اس کو بنگلہ دیش الگ کرنے پہ سزا نہیں ملی تھی. ٹھیک ہے, اسی طریقے سے یہ سارے معاملات چلتے رہتے ہیں. وہ بے نظیر کے جو بھائی تھے دونوں, شاہ نواز بھٹو اور میر ایک اور تھے, ان کو دونوں کو قتل کیا گیا, ان کے قاتلوں کو سزا نہیں ملی. انصاف کہاں ملتا ہے؟ ٹھیک ہے, تو اب آ جائیے یہاں پر کہ مطلب ہم نے وہاں سے تو گھما لیا, باقی آ جائیں ادھر. میں اس وقت ایک چیز نوٹس کر رہا ہوں کہ یہ جو آپ کیا کہتے ہیں, اللہ بھلا کرے, فاروق ستار اینڈ کمپنی ہے, یہ آخری جو ہے نا بس سمجھ لیں کہ چراغ بجھنے سے پہلے پڑپڑاتا ہے نا, چراغ بجھ رہی ہے اور پڑپڑا رہی ہے اور کچھ نہیں ہو رہی ہے. الطاف حسین صاحب ایک دیکھیں تلخ حقیقت ہے لوگوں کے لیے, ان کو ماننا پڑے گا کہ جو ہے نا شناخت جو ہے نا وہ نہیں چھپائی جا سکتی. آپ دیکھیں کہ ہم لوگ بھارت سے ہمارے آبا و اجداد جو ہے وہ لڑ جھگڑ کے قربانیاں دے کے پاکستان بنایا, آج تک ہمیں جو ہے وہ مہاجر کہا جاتا ہے. ہم آج تک اس چیز پہ اپنی جو ہے نا کیا کہتے ہیں صداقت, اپنی حب الوطنی پیش کرنے میں لگے ہوئے ہیں کہ بھائی ہم سے بڑا محب وطن کوئی نہیں ہے. مطلب آپ ایک بات بتائیں, کیا وہ کہا تھا نا مولا علی نے کہ جس پہ احسان کرو اس کے شر سے بچو, تو ہم مہاجروں نے احسان کیا تھا اور ہمیں جو ہے وہ ظاہر جن کے ساتھ احسان کیا, اب ان کے شر جو ہے وہ ہمارے سروں کے اوپر ناچ رہے ہیں. کیوں؟ اس وجہ سے کیونکہ اب ہمیں جو ہے وہ غیر مقامی کہا جا رہا ہے, ہم کو مہاجرین کہا جا رہا ہے, ہم کو یہ کہا جا رہا ہے کہ جوتے ٹھڈے کھا کے وہاں سے نکلے تھے, جن کے باپ داداؤں کو کچھ پتا نہیں ہے. وہ جو موچی تھے, جوتے چمکاتے تھے, تھوکے لگا لگا کے جوتوں پہ چاٹتے تھے. کوئی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ اپنے قرض اتارنے کے لیے خواتین کوئی دے دیتا تھا, کوئی کچھ. مطلب یہ ساری جو ایک ماضی کی تلخ حقیقت ہے جس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا, تو وہ لوگ جو ہے نا وہ اب ہم لوگوں کو تانے دے رہے ہوتے ہیں. اب ایسی سچویشن میں بتائیے کہ کیا حقیقت چھپائی جا سکتی ہے؟ الطاف حسین چیز کہتے وہ سمجھ میں نہیں آیا. دیکھیں لوگوں کو سمجھ لینا چاہیے تھا کہ ان کی حرکتوں سے جو ہے وہ جو ہم ہیں نا اردو بولنے والے, جو ان کی پارٹی کے تو نہیں ہیں, نہ کسی کی پارٹی کے, سادہ لوگ ہیں کہ بھائی اپنے کام سے کام ہے, لیکن ایک ہماری شناخت ایک پہچان تھی وہ کھو گئی ہے ان لوگوں کی وجہ سے. آج آپ دیکھ لیجئے عید کا آپ لوگوں نے منظر دیکھ لیا, غیر مقامی نے جو بدتمیزیاں کی ہیں پارکوں میں, آپ اپنی فیملی کے ساتھ جا نہیں سکتے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ آپ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کسی سی سائڈ پہ نہیں جا سکتے, غیر مقامی نے اڈے ڈالے میں, آپ پارکنگ نہیں کر سکتے, گاڑی اپنی پارک کر دی آپ نے, یہ غیر مقامی وہاں پر آ کے بھتہ پوری کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی وہ پرچی کاٹ, پرچی دے پیسے دے, اور آپ لڑ بھی نہیں سکتے. کیوں؟ کیونکہ پیپلز پارٹی کا آشیرواد ہے ان کے سر پہ. جا میرا بچہ, کھا کما حرام کھا اور جی لے اپنی زندگی. اور پھر ہم الطاف حسین کے آنے کی بات کرتے تو کہتے ہیں بڑی بدماشی چاہیے تمہیں, ہاں تمہارا بوری ضرور چاہیے ہم کو بغیرت, تمہارا بوری انشاءاللہ ہم کو بہت اچھا لگے گا. تمہارا بوری کے اوپر جو ہے نا ہرا ہرا پودا بھی لگائے گا, گلاب کا وہ بھی پنکھڑیاں بھی چھڑکے گا. تم بلا وجہ میں نہیں. الطاف حسین کے مطلب ہم مہاجروں کے جو ہے نصیب بڑے خراب ہیں. ہم اپنے لیے آواز اٹھاتے ہیں اور جب کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں بدنام کرنے کے لیے کچھ, اور کیا کس نے تھا وہ آج ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. الطاف حسین نے ایسا کچھ نہیں کیا. الطاف حسین کے اوپر جھوٹی بکواس بند کر, ٹھیک ہے, الزام نہیں لگانے کا بھائی پہ. یہ اللہ حافظ. جی الطاف, جی متحدہ, جی مہاجر.